अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अब्दुल्ला और आपको द लिटिल माहौर यूट्यूब चैनल में आप वेलकम करता हूं। तो आपको पता है कि रकब पोशी के मैं आपको कुछ ऐसे फैक्ट्स बताऊंगा जो आपको शायद ना पता हो। तो आपको मैं बताता हूं कि नगर वाली साइड से जिसमें हम बेस कैंप पे गए हैं वहां से किसी ने भी यहाँ को सबमिट नहीं किया क्योंकि यहाँ के इंक्लाइंस बहुत मुश्किल हैं। हाँ, 60 से 70 लोग यहाँ पे गए थे इसको सबमिट करने, मगर एक भी वापस नहीं आया। और यहाँ से जगलोट वाली साइड से तकरीबन 10 से 12 लोगों ने किया हुआ है सबमिट क्योंकि वहाँ के इंक्लाइंस कुछ बेहतर हैं। तो चलिए ऐसे पूछते हैं यहाँ की दीरान पीक और रकापोशी के बारे में कुछ फैक्ट्स। तो आपका क्या नाम है? मेरा नाम सकलेन रकापोशी है। हमारा पर मेंबर के हिसाब पर हेड के हिसाब से चार्जेस होता है। तो है कि यहाँ पे ज़्यादा फार्मर्स आते हैं या फिर पाकिस्तानी आते हैं? यहाँ पे ज़्यादातर फॉरेनर्स आते हैं। हम टूरिस्ट के साथ बहुत ही ताउन करते हैं, उनको सहूलत देने की कोशिश करते हैं। जो पैदल नहीं आ सकते उनके लिए हमारे पास घोड़ों का सर्विस है। हम घोड़े पे ऊपर इनको रकापोशी बेस कैंप बहुत ही ख़तरनाक पीक माना जाता है। रकापोशी 60-70 से ऊपर क्लाइंबर जो ऊपर गए वापसी नहीं आए। दीरान पीक में भी किसी ने किया था? हाँ, दीरान पीक के बहुत लोगों ने किया। जर्मनी सबसे पहले, हमारे फेस से अभी तक ये रकापोशी सर नहीं हुआ है। हमारा एक अभी वो वफात हो गया, हमारा लोकल था मोहम्मद गुल, वो गाइड भी था। आपका कॉन्टैक्ट नंबर क्या है? 0310। एक स्टार्ट होता है डैम रोड मीनापिन से। कोई बंदा रास्ते में अगर इस तरह का कोई हादसा होता है या उसका बीमार हो जाता है तो इसके लिए हमारे लोकल बंदे हैं, टीम है रेस्क्यू। हमारे पास ये वायरलेस सेट सिस्टम है, यानी रकापोशी से आता है। इसके लिए हमने चैनल बनाया है, तो ये साफ़ सुथरा पानी आ रहा है हमारे पास। तो यहाँ पे खाने में क्या चीज़ होती है? नाइट स्टे? जो भी फॉरेनर आता है उसके हिसाब से, उसके कंट्री के हिसाब से फिर खाना बनाते हैं। एक हट बना हुआ है, उसमें आके अपना रात गुजार सकता है। एक और फर्ज रहता है कि आपने अभी तक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया तो जल्दी से कीजिए। सो गाइस, आज मैं पूछूंगा जो यहाँ बेस कैंप पे अंकल होते हैं कि ये पूरे यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे एजुकेशन का क्या सिस्टम है और यहाँ पे चार्जिंग का क्या सिस्टम है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तो आपका क्या नाम है? मेरा नाम सकलेन रकापोशी है। सकलेन रकापोशी। तो आप यहाँ पे पूरे दिन क्या करते हैं जब यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं? हम पूरे दिन टूरिस्ट के साथ होते हैं, तो हमारा पर मेंबर के हिसाब पर हेड के हिसाब से चार्जेस होता है, एक बंदे के हिसाब से। तो उसमें हमारा टेंट होता है, स्लीपिंग बैग होता है, इसके अलावा डिनर और ब्रेकफास्ट होता है। मतलब ये सारे टेंट के पैसों में मतलब होते हैं बीच में। हाँ। तो अब ये पता है कि यहाँ पे ज़्यादा फार्मर्स आते हैं या फिर पाकिस्तानी आते हैं? यहाँ पे ज़्यादातर फॉरेनर्स आते हैं। यहाँ पे ज़्यादा फार्मर्स आते हैं। तो यहाँ पे ये चार्जिंग का क्या सिस्टम है? ये पता नहीं। हाँ, हमारे पास चार्जिंग का सोलर निज़ाम सिस्टम है। हमारे पास सोलर का निज़ाम है। बैटरी लगे हुए, दिन को हम चार्ज करते हैं, रात को फिर हम लाइट भी जलाते हैं, अपने मोबाइल वगैरह भी चार्ज करते हैं। तो आप ये बताएं कि यहाँ पे एजुकेशन का क्या सिस्टम है? यहाँ पे जो बच्चे पढ़ते हैं वो एजुकेशन का उसका यहाँ पे तो सीज़न होता है हमारा, बाकी ऑफ सीज़न में हम नीचे जाते हैं। नीचे स्कूल भी है हमारे गांव में, तो स्टूडेंट स्कूल पढ़ सकते हैं वहाँ पे। बाकी कॉलेज यूनिवर्सिटी के लिए फिर आगे सिटी में जाके लोग तालीम हासिल करते हैं। तो आप मुझे बताएं जहाँ जो टूरिस्ट यहाँ पे नहीं आते, आप लोग क्या कहना चाहेंगे? हम टूरिस्ट को बताना चाहेंगे बहुत ही खूबसूरत जगह है और हम टूरिस्ट के साथ बहुत ही ताउन करते हैं, उनको सहूलत देने की कोशिश करते हैं। जो पैदल नहीं आ सकते उनके लिए हमारे पास घोड़ों का सर्विस है। हम घोड़े पे ऊपर इनको रकापोशी बेस कैंप लेके आते हैं। अच्छा, ये आप लोगों ने फेंस क्यों लगाए हुए हैं यहाँ पे? ये हमें ये जानवर गाय बकरियाँ वगैरह है यहाँ पे, तो हमें तंग करती है आके, तो हमने ये कांटेदार तार लगा के अपने लिए महफूज बनाया है। अच्छा, तो आपसे मैं बात पूछता हूँ कि यहाँ पे आप जो है और आपके दोस्त वो अकेले आते हैं ज़्यादा? नहीं, हमारे अगर हम 2 बंदे इधर होते हैं, अगर ग्रुप होता है उसके हिसाब से फिर बंदे आते हैं, हेल्पर वेटर वगैरह एक्स्ट्रा में उनके साथ आते हैं। तो आप ये बताएं कि यहाँ पे जब लोग आते हैं तो वो ज़्यादा हाइकर्स आते हैं या फिर माउंटेनर्स आते हैं? क्योंकि कुछ होते हैं ना माउंटेनर जो पूरे रकापोशी की जो बर्फ़ रिपेट होती है उसके बीच में जाके इधर उसकी पीक को हाथ लगा के कुछ आते हैं। नहीं, यहाँ पे ज़्यादातर हाइकर आते हैं, क्लाइंबर बहुत कम आते हैं।
کیونکہ یہ بہت ہی خطرناک پیک مانا جاتا ہے راکا پوشی. تو یہ 7788 میٹر اس کی ہائٹ ہے، لیکن ادھر بہت بندے مرے ہیں، 60-70 سے اوپر کلائمبر جو اوپر گئے واپسی نہیں آئے. ابھی تک کسی نے اس فیس سے راکا پوشی بیس کیمپ کے فیس سے سبمٹ نہیں کیا راکا پوشی کو. اس کا ایک اور فیس ہے بیک سائڈ پہ جو غلوٹ سے، وہاں سے 2024 میں یہاں کا لوکل ہے واجد اللہ نگری، اور اس کی ٹیم نے سر کیا راکا پوشی. ہاں دیران پیک میں بھی کسی نے کیا تھا؟ ہاں، دیران پیک کے بہت لوگوں نے کیا. جرمنی سب سے پہلے جرمنی نے اس کو سر کیا تھا. اس کے بعد ہمارے لوکل بندوں نے بھی کیا. اس کے علاوہ اور بھی میرے خیال میں جو بھی کیا دیران پہ اس نے سبمٹ کر کے آیا. چلو یہ بات مجھے اچھی لگی ہے کہ جو لوکل ہے یہاں کے انہوں نے بھی سر کیا، کہ پاکستانی جو ہے انہوں نے بھی سر کیا. محمد گل سپر مین کلائمبر اس کو لقب اچھا، اس کا نام کیا تھا جس نے راکا پوشی کو کلائم کیا تھا؟ واجد اللہ نگری. واجد اللہ نگری. اور ایسا کوئی بندہ ہے پہلی بار جس نے کلائم کیا ہو یہاں پہ اور آپ اسے ملے بھی ہوں؟ کوئی کلائمبر ایسا ہو جو گیا ہو سر کر کے آئے اور آپ اسے ملے ہوں، ایسا کوئی ہے؟ نہیں، ہمارے فیس سے ابھی تک یہ راکا پوشی سر نہیں ہوا ہے. یہ راکا پوشی بیس کیمپ کے سائٹ سے یہ ابھی تک کسی نے سبمٹ نہیں کیا راکا پوشی. یہاں پہ کسی نے اگر سر کیا اور آپ اسے ملے ہوں ایسے؟ دیران ہمارا ایک ابھی وہ وفات ہو گیا، ہمارا لوکل تھا محمد گل، وہ گائیڈ بھی تھا تو وہ کلائمبنگ کا شوقین بھی تھا. تو اس نے ایک جاپانی ٹیم تھا اس کے ساتھ گیا اور اس نے دیران پیک سر کر کے آیا تھا. اچھی بات ہے. چلو ادھر کے لوکل جو پاکستانی ہیں انہوں نے بھی سر کیا ہوا ہے. سو گائز، جو بندے یہاں پہ آنا چاہتے ہیں ان کا میں کانٹیکٹ نمبر پوچھوا دیتا ہوں، اور جو یہ وہاں پہ صورتحال دیکھتے ہیں وہ بھی بتا دیتا ہوں. تو آپ کا کانٹیکٹ نمبر کیا ہے؟ 031093052226. تو ہمارا نیچے میناپن میں بھی ہوٹل ہے. تو یہ ٹریک سٹارٹ ہوتا ہے ڈیم روڈ میناپن سے، اور بیچ میں آتا ہے کیمپ 1 ہپاکن. ہپاکن میں بھی کیمپ کا سہولت موجود ہے، کھانا بھی ملتا ہے، وہاں پہ بھی ہمارا سیٹ اپ ہے، اور راکا پوشی بیس کیمپ بھی ہمارے پاس ہوتا ہے. اور اگر کوئی بندے درمیان راستے میں بہت شدید تھک جائے، اسے کوئی بخار ہو جائے، تو اس کے لیے کیا صورتحال ہوگی؟ کوئی بندہ راستے میں اگر اس طرح کا کوئی حادثہ ہوتا ہے یا اس کا بیمار ہو جاتا ہے تو اس کے لیے ہمارے لوکل بندے ہیں، ٹیم ہے ریسکیو، اس کو فری میں ریسکیو اور فرسٹ ایڈ دیا جاتا ہے. تو یہاں پر ہائیکر آ رہا ہوتا ہے، اگر وہ یہاں تک نہیں پہنچتا تو آپ کو پتہ کیسے چلتا ہے؟ تو ہمارے بندے ہیں ہپاکن میں بھی، اور نیچے ایک جگہ ہے بنگی داس کے نام سے. تو ہمارے پاس یہ وائرلیس سیٹ سسٹم ہے، تو ہم اس سے ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں. اگر مجھے اس نے رابطہ کیا ہپاکن سے کہ بندہ نکلا ہے، اگر لیٹ ہوتا ہے تو ہمارا بندہ نیچے جا کے راستے تک پھر ان کو لینے جاتے ہیں ہم. تو سیٹ سسٹم ہے ہمارے پاس، ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں. تو یہاں پہ پانی کی صورتحال کیسی ہے؟ تو یہاں پہ پانی راکا پوشی سے آتا ہے، اس کے لیے ہم نے چینل بنایا ہے، تو یہ صاف ستھرا پانی آ رہا ہے ہمارے پاس. اس کے علاوہ ہم ابھی پائپ بھی لگا رہے یہاں پہ کچن کے لیے. تو ہمارے باتھ روم کے لیے 24 گھنٹہ پانی ہمارے پاس صاف پانی موجود ہے. تو یہ پانی ابھی چل رہا ہوتا ہے یا پھر یہ ایک جگہ رکا ہوتا ہے پانی؟ نہیں، یہ چل رہا ہے، یہ پھر راکا پوشی سے اترتا ہے اور نیچے جا کے پھر واپس دریا کے ساتھ ملتا ہے، یہ میناپن دریا کے ساتھ. اگر یہ پانی نہ ہوتا پھر تو بہت مشکل ہوتی نا آپ لوگوں کے لیے نا؟ ہاں، بہت مشکل ہوتی، اور ہم اس طرح سہولت بھی نہیں دے سکتے لوگوں کو، اس لیے ہم نے کام کیا اور چینل بنایا ہے. تو صاف پانی آ رہا ہے ابھی. تو یہاں پہ کھانے میں کیا چیز ہوتی ہے نائٹ سٹے؟ ہمارے پاس کھانے میں پاکستانی ڈش بنتے، اس کے علاوہ چینل بھی بناتے، ہم نے شیف رکھا ہوا ہے. تو جاپانی آتے، تو ہر قسم کا جو بھی فارنر آتا ہے اس کے حساب سے، اس کے کنٹری کے حساب سے پھر کھانا بناتے ہیں. اچھا، تو میں بہت دیر سے دیکھ رہا ہوں، وہ شٹر کس چیز کا ہے؟ یہ ایک شٹر بنا ہوا ہے، یہ گاؤں میناپن کے سب مل کے بنایا ہے. اس کے لیے اپنے پیسہ نکال کے سب نے، اور یہاں پہ فری میں کام کیا، اور یہ مسافر کے لیے بنایا. جو بھی آئے گا بندہ، اس کے پاس کوئی سہولت نہیں ہے یا کیمپ والا نہیں ہے، تو پھر بھی اس کے لیے بیس کیمپ میں ایک ہٹ بنا ہوا ہے، اس میں آ کے
अपना रात गुजार सकता है। सो गाइस देखें, ये तो अपने सारे फर्ज कबूल कर रहे हैं, मगर आपका ही फर्ज है ना कि आप यहाँ पे आए, यहाँ पे घूमें, और आप पे कोई फर्ज रहता है कि आपने अभी तक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया, तो जल्दी से कीजिए। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज।